अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हस्साम रहमान और आप देख रहे हैं विजिबल साइंस। आज हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ स्टेम सेल्स। ये एक्चुअली लास्ट लेक्चर की ही कंटिन्यूटेशन है जिसमें हम स्टेम सेल्स और उनकी टाइप्स को पढ़ चुके हैं। लेकिन यहाँ पे जो हमने टाइप्स पढ़ी थी वो थी ऑन द बेसिस ऑफ यूनिक प्रॉपर्टी, यानी हर स्टेम सेल्स की यूनिक प्रॉपर्टी की वजह से। ये जो टाइप्स हैं ये हम पढ़ रहे हैं ऑन द बेसिस ऑफ डिफरेंशिएशन पोटेंशियल, यानी जैसा कि हमें पता है कि स्टेम सेल्स मुख्तलिफ़ किस्म के सेल्स के अंदर डिफ्रेंशिएट हो सकते हैं, यानी ये वो बुनियादी सेल्स हैं जिनसे फिर लिवर, नर्व सेल, कार्डिक या ब्लड सेल्स बन सकते हैं। तो हम देखेंगे कि डिफरेंशिएशन पोटेंशियल के मुख्तलिफ सेल में डिफरेंशिएशन होने की एबिलिटी की बुनियाद पर कौन सी इकसाम है। अब वो कह रहा है रिसर्चर कैटेगराइज करते हैं स्टेम सेल को अकॉर्डिंग टू द पोटेंशियल टू डिफरेंशिएट, यानी वो किस सेल में डिफरेंशिएट हो सकते हैं, किस सेल में बदल सकते हैं। इसकी बुनियाद पर ये इसकी टाइप्स हैं स्टेम सेल की: टोटीपोटेंट, प्लोरीपोटेंट, मल्टीपोटेंट, ओलिगोपोटेंट और यूनिपोटेंट। ओके, पहली बात करते हैं टोटीपोटेंट स्टेम सेल। टोटी का मतलब है टोटल, पोटेंट से मुराद है पोटेंशियल, यानी टोटल पोटेंशियल। ये ऐसे स्टेम सेल्स हैं जो डिफरेंशिएट हो सकते हैं ऑल पॉसिबल सेल टाइप्स में, यानी ये किसी भी सेल में डिफरेंशिएट हो सकते हैं, कोई भी ये पॉसिबल सेल बना सकते हैं। जैसा कि जाइगोट, देखिए ना, जाइगोट किससे बनता है? स्पर्म और एग के मिलने से ना जाइगोट से जो सेल बनते हैं ना एम्ब्रियो के अंदर, वो सेल क्या होते हैं? टोटीपोटेंट उनसे, यानी पूरा जानदार बन सकता है, पूरे जानदार के कोई भी सेल बन सकते हैं। दूसरी किस्म है प्लोरीपोटेंट। प्लोरी से मुराद है मैनी और पोटेंट से मुराद है पोटेंशियल, यानी ये बहुत सारे सेल में डिफरेंशिएट होने की पोटेंशियल रखते हैं। तो इनके बारे में कह रहा है कि सेल कैन टर्न इनटू ऑलमोस्ट एनी सेल टाइप, सेल फ्रॉम द अर्ली एम्ब्रियो आर प्लोरीपोटेंट। तो आप कहेंगे इनमें और इनमें क्या डिफरेंस है? देखिए, टोटीपोटेंट बुनियादी तौर पर ये जाइगोट के अंदर होते हैं और ये आप कह लें कि जो एम्ब्रियोनिक लाइफ है ना उसके नए सेल बनाते हैं, और प्लोरीपोटेंट अडल्ट में भी होते हैं, एम्ब्रियो में भी होते हैं, और ज़्यादातर ये अडल्ट्स के अंदर नए सेल बनाने के काम आते हैं। तो किसी भी सेल में ये भी डिफरेंशिएट हो सकते हैं, ऑलमोस्ट एनी बट नॉट ऑल। नेक्स्ट है जी मल्टीपोटेंट। मल्टी से मुराद है बहुत सारे। मल्टीपोटेंट सेल कैन डिफरेंशिएट इनटू क्लोजली रिलेटेड फैमिली ऑफ सेल, यानी करीब जो सेल्स हैं उनमें ये डिफरेंशिएट हो सकते हैं। जैसा कि हीमेटोपोइटिक स्टेम सेल्स जो से हैं वो सिर्फ रेड वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स बना सकते हैं। यहाँ पे ये टोटीपोटेंट आपको नज़र आ रहे हैं, ये प्लोरीपोटेंट और ये मल्टीपोटेंट स्टेम सेल्स। नेक्स्ट है ओलिगोपोटेंट। ओलिगो से मुराद है फ्यू, तो ये डिफरेंशिएट हो सकते हैं सिर्फ फ्यू सेल टाइप्स के अंदर, जैसा कि अडल्ट लिम्फाइड या म्योलाइड स्टेम सेल्स इसकी मिसालें हैं। आगे है जी यूनिपोटेंट। यूनि से मुराद है वन, तो इसीलिए दे कैन ओनली प्रोड्यूस सेल ऑफ वन काइंड, ये एक ही काइंड के सेल बनाते हैं, वो भी देयर ओन टाइप, अपनी ही किस्म के। वो कह रहा है डिस्पाइट देयर लिमिटेड डिफरेंशिएशन, यानी सिर्फ ये अपनी ही किस्म के सेल बनाते हैं, इसके बावजूद दे आर स्टिल कंसीडर्ड स्टेम सेल बिकॉज दे कैन रीन्यू देमसेल्फ। इनको इसी स्टेम सेल फिर भी कहते हैं क्योंकि ये अपने आप को रीन्यू कर सकते हैं। इनकी मिसाल के अंदर अडल्ट मसल स्टेम सेल आ जाते हैं। फिर आगे वो कह रहा है कि एडवांटेजेस ऑफ इंड्यूस्ड प्लोरीपोटेंट स्टेम सेल। अब ये प्लोरीपोटेंट स्टेम सेल के बारे में तो हम पढ़ चुके हैं कि ये किसी भी सेल में डिफरेंशिएट हो सकते हैं, जैसा कि एम्ब्रियोनिक लाइफ के अंदर होते हैं, और उससे पूरा अडल्ट जानदार बनाने के लिए ये इस्तेमाल होते हैं। यानी इन्हीं से फिर ब्लड सेल, बोन सेल, मसल सेल, स्किन सेल, नर्व सेल सारे इन्हीं से बनते हैं। इंड्यूस्ड का क्या मतलब है? देखें, ये हम अपनी मर्ज़ी से ख़ुद बनाते हैं इंड्यूस्ड, यानी हम खुद बनाते हैं लेबॉर्ट्री के अंदर इंड्यूस्ड प्लोरीपोटेंट स्टेम सेल। उन सेल को इस्तेमाल करते हुए हम अपनी मर्ज़ी से कोई भी ऑर्गन डेवलप कर सकते हैं। इसका फ़ायदा क्या है? वो कह रहा है दे हैव एबिलिटी टू गिव राइज टू ऑलमोस्ट एनी सेल टाइप डिज़ायर्ड, ये किसी भी किस्म का सेल बना सकते हैं। तो इसका फ़ायदा ये होता है दे अवॉइड एथिकल कंसर्न एसोसिएटेड विद द ह्यूमन एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल। इस बात को समझिएगा कि हमने फ़र्ज़ करें इंसान का कोई रेप्लिकेट बनाना हो, इंसान की ऑर्गन की कोई कॉपी लेनी हो, तो हम क्या करते हैं? नॉर्मली हमें क्या करना पड़ता है? वो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल लेने पड़ते हैं, यानी उसके एम्ब्रियो से सेल लेने पड़ते हैं। लेकिन कुछ साइंटिस्ट इसको एथिकली रॉन्ग समझते हैं कि हमें एम्ब्रियो से स्टेम सेल लेने के लिए एम्ब्रियो को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। जब एम्ब्रियो को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा तो ये आप कह लें कि एम्ब्रियो से ह्यूमन ने बनना होता है, तो उसका डिस्ट्रक्शन एक एथिकल इशू क्रिएट करता है। तो जब हम इंड्यूस्ड प्लोरीपोटेंट स्टेम सेल बनाते हैं ना, तो ये सेल हम अपनी बॉडी के किसी भी सेल से बना सकते हैं, यानी आप रेड ब्लड सेल या बोन सेल के अंदर उस जीन को एक्टिव करके उसको इंड्यूस्ड प्लोरीपोटेंट स्टेम सेल बना सकते हैं। और फिर जब उन सेल से आप कोई ऑर्गन बनाएंगे ना, तो वो एथिकल कंसर्न नहीं रहेगा, एथिकल इशू नहीं रहेगा। नेक्स्ट, इंड्यूस्ड प्लोरीपोटेंट स्टेम सेल जनरेट फ्रॉम द पेशेंट देमसेल्फ कुड बी यूज्ड टू ग्रो न्यू ऑर्गन विद ए लो रिस्क ऑफ रिजेक्शन। इस बात को गौर से समझिएगा। देखें, हम किसी दूसरे पर्सन का जब गुर्दा लगाते हैं ना, तो हमारी बॉडी कोई भी बैरूनी ऑर्गन को क्या करती है? रिजेक्ट करने की कोशिश करती है, उसको रिजेक्ट करती है। उसे हम कहते हैं टिश्यू रिजेक्शन
یا آرگن ریجیکشن. لیکن اگر ہم پیشنٹ کے ہی سیل لے کے انہی کو انڈیوسڈ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل میں کنورٹ کریں اور انہی سے پیشنٹ کا آرگن بنائیں اور اس آرگن کو جب اس پیشنٹ کی باڈی میں لگائیں گے نا تو اس کی باڈی اس آرگن کو ریجیکٹ نہیں کرے گی کیونکہ وہ اسی کی باڈی کے سیل لے کر بنایا گیا ہے. اب اس کے ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں, نقصان کیا ہیں, دیکھتے ہیں. اب وہ کہہ رہا ہے کہ جو ہیومن انڈیوسڈ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیلز ہیں نا پروڈیوس انیشلی یوزڈ وائرسز ایز ڈیلیوری ویکٹر فار دا جینز ریکوائرڈ فار دا سیل پروگرامنگ. دیکھیں غور سے سمجھیے گا. فرض کریں ہم نے انسان کا بلڈ سیل لیا, اب اس بلڈ سیل کو ہم انڈیوسڈ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم اس کے جین کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے, یہ ایک ریٹرو وائرس ہے, اس ریٹرو وائرس میں وہ جین ایڈ کر کے اس وائرس کو اس کے اندر سیل کے اندر ایڈ کرتے ہیں تاکہ ہمارا جین آف انٹرسٹ اس سیل کے اندر چلا جائے اور یہ بلڈ سیل کو ہم کس میں کنورٹ کر دیں, انڈیوسڈ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل میں. اب وہ کہہ رہا ہے کہ اس میں ہم وائرسز کو استعمال کرتے ہیں ایز اے ڈیلیوری ویکٹر فار دا جین, یعنی اپنا جین ڈیلیور کرنے کے لیے. تو اس کا نقصان کیا ہے, دا یوز آف ریٹرو وائرسز ٹو جنریٹ انڈیوس پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل, یعنی انڈیوس پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل بنانے کے لیے وائرس کا یوز از ایسوسیٹڈ ود دا کینسر رسک. اس سے کینسر کا خطرہ ہے. کیوں؟ ریٹرو وائرسز کین انسرٹ دیئر ڈی این اے اینی ویئر ان دا جینوم, یعنی یہ ریٹرو وائرسز ہمارا جین آف انٹرسٹ اس کے جینوم میں ڈالنے کے ساتھ ساتھ اپنا جین بھی اس جینوم میں ڈال سکتا ہے اور اس سے کیا ہو سکتا ہے, پوٹینشلی ٹریگر کینسر کازنگ جین ایکسپریشن, اور وہ اس کے اندر کینسر کازنگ جین کو ایکسپریس کر سکتا ہے. دیر از کنٹینیوڈ رسک آف اوور گروتھ آف دا ٹرانسپلانٹڈ سیل. اور دوسرا اس کا یہ بھی نقصان ہو سکتا ہے کہ یہ جو سیلز ہیں نا جب ہم گرو کروائیں تو یہ اوور گرو ہو سکتے ہیں, وچ کین آلسو لیڈ ٹو دا کینسر, وہ بھی کینسر کا, یعنی ہم ان سے کوئی آرگن بنواتے ہیں تو اس آرگن کے سیلز کی گروتھ کنٹینیو ہو رہ سکتی ہے اور وہ بھی آپ کو پتہ ہے جو انکنٹرولڈ سیل ہوتے ہیں وہ کینسر کاز کرتے ہیں, یہ بھی کینسر کی وجہ ہو سکتی ہے. لاسٹ میں ہمارے پاس 2 سائڈ باکس انفارمیشن ہے, ان کو ہم دیکھ لیتے ہیں. پہلی ہے ہاؤ ٹو جنریٹ انڈیوسڈ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل. یاد رہے جیسا کہ ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں کہ یہ ہم لیبارٹری میں تیار کرواتے ہیں انڈیوسڈ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل, اور ان سے ہم اپنی مرضی کے باڈی کے کوئی بھی سیل بنوا سکتے ہیں اور کوئی آرگن میں بھی ان کو ڈیفرینشیٹ کر سکتے ہیں. تو ان کو ہم بناتے کیسے ہیں لیبارٹری میں؟ ان کے بنانے کا میکانزم ایگزیکٹ وہی ہے جو نیچرل ہے, بس ہم اس نیچرل میکانزم کو ریورس کر دیتے ہیں. اب نیچرل میکانزم کیا ہے میں آپ کو سمجھاتا ہوں. فرض کریں یہ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل ہے تو یہ ایمبریو کے اندر ہوتا ہے, تو اسی سے مختلف قسم کے سیل, یعنی یہ یا تو نرو سیل میں ڈیفرینشیٹ ہوگا, مسل میں, بلڈ سیل میں, یا کسی اور میں. کیسے ڈیفرینشیٹ ہوگا؟ اس کو سگنل ملیں گے نرو سیل کے جین کو سوئچ آن کرنے کے تو یہ اس میں کنورٹ ہو جائے گا, اور اگر اس کو سگنل ملیں گے مسل سیل کے جین کو سوئچ آن کرنے کے تو یہ پلوریپوٹنٹ سے مسل سیل بن جائیں گے, اور اگر سگنل ملیں گے ریڈ بلڈ سیل میں کنورٹ ہونے کے, ان کے جین کو سوئچ آن کرنے کے, تو اس میں کنورٹ ہو جائیں گے. تو ہم کیا کرتے ہیں, باڈی سے فرض کریں ہم نے باڈی سے کوئی مسل سیل لے لیے لیب کے اندر, اور ان مسل سیل کے ساتھ ہم نے ایگزیکٹلی ریورس پروسیس کیا. جیسا کہ ایمبریو میں پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل کو مسل سیل کے جین کو سوئچ آن کرنے کے سگنل ملے تھے نا, ہم ان کو ان مسل سیل یعنی کنٹریکشن کی پروٹین کے جو جین ہے نا ان کو سوئچ آف کرنے کے سگنل دے دیں گے. تو جب ان کو ہم سوئچ آف کرنے کے سگنل دیں گے نا تو یہ واپس پھر سے پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل میں کنورٹ ہو جائیں گے. یعنی جیسے سگنل آن ہوئے تھے تو اس میں کنورٹ ہوئے تھے, اب سگنل آف ہو گئے تو وہ اس میں کنورٹ ہو گئے. تو اب یہ جو پلوریپوٹنٹ بنے گا نا اس کو دراصل ہم نے خود انڈیوس کر کے بنایا ہے نا باڈی کے سیلز کو, تو اس کو ہم کہیں گے انڈیوسڈ پلوریپوٹنٹ اسٹیم سیل. تو اس کو پھر ہم اپنی مرضی سے کسی اور سیل جس کی ہمیں ضرورت ہے, ہمیں اسکن سیل کی ضرورت ہے, تو ہم اس کو سگنل دیں گے کہ اسکن سیل کے جین کو سوئچ آن کر دے, وہ اس میں کنورٹ ہو جائے گا. ہمیں ریڈ بلڈ سیل کی ضرورت ہے تو سگنل دیں گے کہ یہ وہ ہیموگلوبن پروٹین بنانے کے جین کو سوئچ آن کرے تو وہ اس میں کنورٹ ہو جائے گا. نیکسٹ ہم اس کی مارکیٹ ویلیو دیکھتے ہیں, مارکیٹ گروتھ کیا ہے. تو وہ کہہ رہا ہے کہ یہ ریسرچ کے مطابق 2021 میں $2.8 بلین کی مارکیٹ تھی, جو کہ 2026 تک $4.4 بلین کی مارکیٹ بن جائے گی, اور اس کا کمپاؤنڈ اینول گروتھ ریٹ 9.3% تک ہے. تو یہ کچھ MCQs بنتے ہیں. تو یہ تھا آج کا لیکچر, امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. فیڈ بیک ضرور دیجیے, دعاؤں میں یاد رکھیے. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.